अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें। बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, बात रखे, बुरी शोरतों से चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो जी आज मज़दूर फैमिली वालों ने अपनी बीवी का फिर फेस रिवील कर ही दिया। चलें, अच्छी बात है। देखें, ये ऐसे यूट्यूबरों की ना ड्रामेबाजियाँ होती हैं। जब आपने फेस रिवील करना है ना तो फिर आप अपनी ऑडियंस को परेशान मत किया करें। प्यारी है बच्ची, अल्लाह ताला बेटियों का नसीब अच्छा करे। बेटियां सारी ही बहुत प्यारी और ख़ूबसूरत होती हैं और कहते हैं खूबसूरत से ज़्यादा खूबसूरत होना ज़रूरी है। मैंने जब इनकी फ्रंट पे देखी ना तस्वीर तो मुझे लगा कि जैसे वो जो इनकी बाजी है ना नजमा, सेम दोनों की एक ही शक्ल थी। तो मैंने कहा अच्छा ये कौन है। तो वो ना दो तस्वीरें लगी हुई थी, फिर बात साथ ही उसकी। तो आज फाइनली जो उन्होंने कहा, फिर हमने ना फेस रिवील कर दिया। मैंने कहा चलिए अच्छी बात है, आज देख लेते। रोज़ जो जरा सप कढ़ना हुंदा सी ना, बच्चे ने अज कढ़ ही दिता है। तो वो फिर जब उसने मतलब काफ़ी नाजो अंदाज़ों से माशाल्लाह से उसको तैयार करवाया, फिर अंगूठियाँ, फिर जूते शूते पहना पहनू के फिर उसने फेस रिवील किया। तो जो हमारी ऑडियंस को बड़ा पसंद आया, ज़ाहिर है प्यारा लगा कि प्यारी है माशाल्लाह से। और मैं कहती हूँ वक्त है, वक्त वाली बेटियाँ आएँ, सब घरों में हमारी बेटियाँ भी जाएं तो दूसरे घरों में जाके सुख सुकून हो जाए। और हमारे घरों में भी जो बेटियाँ हैं इसी तरह कहते हैं ना, उनका अच्छा कदम हो के हमारे घरों में अल्लाह पाक सुकून दे। तो इनकी भी बहू का अच्छा ही है आना के माशाल्लाह से लहरें बहरे हो गई। वो बता रहे थे ना कि इतनी देर से हमारा चैनल था नहीं चला, तो कई शादियों पे भी नहीं चैनल चलते। चलें, अच्छा अल्लाह पाक करे तो फिर वो हो गया ना अच्छा उनके लिए। तो बार काफ़ी खुश था। तो माशाल्लाह से ऑडियंस इतनी खुश, सब ने इतनी दुआएं दी हुई थी। माशाल्लाह भाभी बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। तो मुझे एक बात की समझ नहीं आई, जो उसने कहा कि ये मैंने यूट्यूब पे जो एक कदम उठाया है तो अल्लाह ताला मुझे कामयाबियाँ दे। ये वो मतलब क्या बीवी का फेस रिवील करने का कदम उठाया? क्योंकि कदम तो वो काफ़ी देर से उठा चुका था। तो आप लोगों ने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि क्या ये इसको कदम उठाना कहते हैं, अपनी बीवी का फेस रिवील करना। बाकी तो कोई नहीं, जहाँ बहनें आते तो जहाँ बहनें माशाल्लाह में देखें जी, अगर बहनें आ सकती हैं ना तो बीवी भी आ जाए तो कोई मेरे ख्याल में ना बड़ी बात नहीं है। तो बाकी हम लोग का दारमदार नीयतों पे हम किसी को क्यों कहें कि उसने बीवी को क्यों दिखाया है। उसकी अपनी बीवी है, उसका अपना चैनल है, दूसरे भाई को नहीं दिखाते ना उसकी बीवी को दिखाते ना कभी उसकी तारीफ़ होती है। बस ये आने वाली बहू है, इसकी हर वक्त तारीफ़ है। शायद वो भांजी है इसलिए। तो भतीजी को भी उन्होंने कभी बुरा नहीं इनकी अम्मी जान ने कहा, जो इधर नहीं भी रहती। तो ये शायद रिश्तों की लाज है। तो वैसे हम लोग तो कहते हैं जी बहुएं ही होती हैं, चाहे वो गैरों के लिए हैं चाहे वो अपनों के लिए हैं। वो जो हमारे घर का सुकून होती हैं, सुख होती हैं। क्योंकि हमारी बेटियों ने तो दूसरों के घरों में जाके उनको सुख सुकून देना होता है ना। तो जो हमारी बहुएं आती हैं ना हमारे घर की, तो वही शहज़ादियाँ होती हैं ना। तो बस ये होता है कि कल मैं और मेरा बेटा ना गुजर रहे थे तो मेरा बेटा दिखाता कहता मम्मा ये कोठी देखें किसकी है। मैंने कहा किसकी? कहता आपकी फ्रेंड है जिनके घर आप पढ़ने आती थी। मैंने कहा अच्छा, मुझे थोड़ी थोड़ी ना चेंज लग रही है। तो मैंने कहा पाशा आपको पता है इनकी बेटी कोई नहीं, इनकी दो बहुएं हैं और वो अपनी दो ही बेटे हैं। तो मैंने कहा वो अपने बेटों से इतना बहुओं से प्यार करती हैं ना, कहती हैं वो मेरी बेटियां हैं और वो भी बड़ा प्यार करती। कहता हाँ मम्मा ऐसा ही होता है। तो बाद बहुएं भी हो बेटियां भी हो फिर भी लोग अपनी बहुओं से प्यार करते, क्योंकि बहुओं की अपनी जगह होती है, बेटियों की अपनी जगह होती है। अब ये थोड़ी है हमारी बेटियां तो ज़ाहिर है दूसरे घरों में चली जाती हैं, जो आने वाली होती हैं वही हमारे घरों की रानियाँ होती हैं ना। ये तो होती है समझने की बात। जिन्होंने हमारी खिदमत गुजारी करनी होती है, हमें पका के खिलाना होता है। तो बस वही बात है, इतना थोड़ा सा है कि आने वाली बहू को इन्होंने सर पे उठा लिया। वो जो बेचारी पहले थी जिसका मियाँ बीमार है ना, उसके चलो पहले तो छोड़ के चली गई हुई है, लेकिन जो पास है ना उसकी इन्होंने कभी तारीफ़ नहीं की। इसलिए थोड़ा सा हम परेशान होते हैं कि क्यों ये जो आई है ये भी नहीं सही। तो परी की मामा आप भी करें बात जी, इनका फेस जो इन्होंने अपनी बीवी का रिवील किया है। और अच्छी बात है कि वो
اور ساتھ میں جو ایک میں بات کی میں آپ کو بتاتی پھر آپ نے نا اس پہ تھوڑا ریویو دینا ہے کہ یہ جو میں نے ایک قدم اٹھایا اللہ تعالیٰ مجھے کامیابیاں دے، تو اس پہ تھوڑی سی کریں بات۔ ہاں جی، وہ اس کے لیے یہ ہے نا قدم، وہ یہ بات کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے میری بلاگنگ میں برکت ڈالے، یہ ویڈیو بنا رہا ہوں کیونکہ اس کے کم ہو گئے تھے نا ہاں جی، ویوز کم ہو گئے تھے اور وہ کہہ رہا ہے کہ میں جو قدم اٹھایا تو اللہ تعالیٰ کامیابیاں دے۔ ماما ویسے وہ محنت کر رہا ہے نا، یہ بھی ایک طرح کا اس کا قدم ہی ہے، جو اپنی بیوی کو لے کے آ رہا ہے اس کا قدم ہی ہوا نا۔ ہاں دیکھیں بیوی بیچاری کام تو ساتھ کر ہی رہی تھی، چاہے وہ اس کا فیس ریویل تھا یا نہیں تھا، یہ تو نہیں تھا کہ وہ بیٹھی ہوئی تھی۔ چلیں دیکھیں اچھی بات ہے، یا تو گھر کی ساری خواتین نہ آتی ہوں تو بہنیں آ رہی ہیں نا تو کوئی بات نہیں، اگر دکھا لیا تو چلو اب وہ کھلا کھلا بیچاری کام کرے گی، پہلے اس کو گھونگھٹ نکال کے کام کرنا پڑتا تھا ہے۔ تو ویسے اچھا لڑکا ہے اس کی اور فیاض کی نا کافی دوستی ہے آپس میں، کیونکہ آج اس کی امی بیمار ہے، ان کی طبیعت خراب ہوئی ہے نا تو لے کے گئے ہیں ان کو نا، تو وہی تو میں کہہ رہی ہوں نصیبوں والی آئی ہے، اتنی دیر سے ان کا چینل نہیں چل رہا تھا۔ چلیں اللہ پاک کہا ہے کہ نا میری جو بیوی ہے نا اس کا مطلب بہت مبارک تھا میرے لیے، بہن بھائیوں کا بھی تھا پر میری بیوی کا بہت زیادہ۔ ہاں بہن بھائی تو بیچارے کافی دیر کے اس کے ساتھ لگے ہوئے تھے، تو بس یہ ہے کہ بیوی آئی تو آپ کو پتہ ہے جتنا ہماری آڈینس کو شادیاں بڑی اچھی لگتی ہیں اور وہ دیکھنا چاہتے ہیں نیو کپل، تو پھر یہ ہے کہ اس وجہ سے چلیں اچھا لگا ہے مجھے، تو میں نے تو دیکھا تو مجھے بڑی پیاری لگی اور پوری فوٹو شوٹ کروائی ہے، تو ہماری آڈینس تو کہہ رہی ہے جی بھائی آپ ہمیں شادی کی تصویریں بھی دکھائیں، ظاہر موویاں شومیاں بنائی ہوں گی تو وہ ساری شیئر کریں نا، ظاہر ہے جب فیس ریویل کر دیا پھر تو چھپنے چھپانے کی بات ہی کوئی نہ رہ گئی۔ پھر وہ ہاں مجھے ان کا ٹبا بڑا اچھا لگا، وہ فیاض لوگوں کے دور دور درخت ہے نا، انہوں نے وہ جو اپنے گھر کے پاس ہی ایک چھوٹا سا باغیچہ بنایا ہے جہاں انہوں نے پھر اپنی بیوی کا فوٹو شوٹ کیا ہے، کبھی یہ وہ چھوٹے چھوٹے مالٹوں کو پکڑ کے بنوا رہی ہے تصویر، کبھی لیمن کبھی کچھ من کے لے بھائی اور ساڈے ورگیاں نوں تو پارکاں 'چ جانا پیندا تے وہ دیکھ لو ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے انہوں کنی اچھی جگہ دیتی ہے، کھلے گھر کھلے مکان تے اوتھے ہی انہوں دے درخت تے اوتھے ہی انہوں دی فوٹو شوٹ، تو اچھا لگا بھئی ہمیں کیا دکھ ہے، ہم کیوں ان میں سے کیڑے نکالیں، ہر بندے کی اپنی محنت اور ہر بندے کی اپنی آڈینس جو ان کو پسند کرتی ہے۔ تو مجھے تو خیر دلہن بڑی پیاری لگی ہے، میرے سے پہلے تو بھیا آپ لوگوں کو بڑی پیاری لگی ہے جنہوں نے دیکھا تھا۔ ویسے بھی بیٹیاں بہت پیاری، ہاں بیٹیاں تو پیاری ہوتی ہیں، دیکھیں وہ بچی بیچاری آئی ہے، اس نے ابھی تک کیا اپنا رنگ ڈھنگ دکھایا کہ کوئی اس کو کہے کہ وہ اس طرح، ہاں ان کی ساس اگر اپنی پہلی بہو کی تعریف نہیں کرتی تو اس میں اس بچی کا کوئی قصور نہیں ہے، ان کو انہوں نے نہیں لا کے دکھایا، انہوں نے اس کی کوئی اچھائی نہیں بیان کی، انہوں نے کچھ نہیں دکھایا کہ وہ کبھی کام کرتی تھی نہیں کرتی تھی، وہ کس قسم کی ہے لڑکی، اچھی ہے بری ہے جو بھی ہے، اس میں اس بچی کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ وہ ان اپنے یہی پرانے جو چینل والے ہیں نا، انہوں نے اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے جی صرف اپنی اس بہو کی بڑائی کرنے کے لیے اس کو اتنا ہی پیڑا بنا دیا ہے، اور اس بیٹے کو بھی کوئی نہیں اب تو دکھاتے شروع میں دکھا دیا کرتے تھے، صرف یہ جو 7 بچے ہیں نجمہ اور وہ دوسرا کیا ہے اس بھائی کا کیا نام ہے، جاوید بھائی، ہاں وہ جاوید بیچارے کو ظاہر ہے انہوں نے تو پھر ساتھ ہی رہنا نا ماں باپ کے، انہوں نے کہاں جانا ہوتا ہے، ایسے جو اسپیشل بچے ہوتے ہیں چاہے وہ معذور ہوں یا جو بھی ہوں تو انہوں نے کہاں جانا، انہوں نے تو پھر ماں باپ کے ساتھ ہی رہنا، تو پھر جو ماں باپ کے ساتھ ہوتے ہیں انہوں نے تو پھر پنجوں کی ہوش ہوندیاں نے نا، جویں اس ٹائم ایدیاں آصف دیاں نے، تو ماں باپ بھی اس کے ساتھ ہی ہے سارا کوئی، تو بس ٹھیک ہے مجھے تو بہت ہی اچھا لگا۔ تو فوٹو شوٹ آپ نے بتانا ہے آپ کو کیسا لگا ہے، وہ بھی بیچاری کبھی ادھر کبھی ادھر ہو کے بنوا رہی تھی تصویر، دیکھیں ظاہری بات ہے نا اس بیچاری کو پھر جڑے بوٹے نال کہندے پے سی اس بوٹے نال لگدی پئی سی، تو اچھی بات ہے، میاں کا فرما بردار ہونا چاہیے بالکل۔ اگر اس کا شوہر اس سے کہہ رہا تھا کہ یہاں پہ کھڑی ہو کے پکچر بنواؤ، یہاں پہ کھڑی ہو کے پکچر بنواؤ، تو اس نے تو ویسے ہی کرنا تھا نا جیسے اس سے کہا جا رہا تھا۔ تو ماشاءاللہ پیاری، اللہ تعالیٰ نصیب اچھا کرے، اور ان دونوں کا اللہ تعالیٰ نے نصیب جوڑا تو اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں دیں، ہم لوگ تو یہی کہیں گے۔ تو اب وہ اس نے جو قدم اٹھایا محنت کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی محنت کو بھی رنگ لے کے آئے، تو بس امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آ رہی ہوگی، اور ہم لوگوں نے ویسے اب کم ریئیکشن کر دیا ہوا ہے تو اب شاید آپ لوگوں کو ہم اچھے لگ رہے ہوں یا شاید ابھی بھی نہیں اچھے لگ رہے ہوں گے، چلے کوئی بات نہیں، جب تک میرا ولاگنگ والا چینل بالکل اچھے طرح سے نہیں نہ چلتا تو ہے تو پھر تو برداشت کرنا پڑے گا، تو بس امید کرتی ہوں کہ
اگلی ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے ہاں جی بولو بولو، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔